हजारगंज जी का वाक़ा हुआ था। मैं आपकी इजाज़त से इसमें आज चमन में जो पोलियो वर्कर्स, खातून पोलियो वर्कर्स को टारगेट किया गया है और माड़ा का जो सानिया हुआ है वो भी शामिल करना चाहूँगा। कर दें, शामिल कर दें। मैं असम्बली कवायद व इंज़िबात इक़रार मुजरिया 1974 के कायदा नंबर 70 के तहत ज़ैल तहरीक इल्तवा का नोटिस देता हूँ। तहरीक यह है कि मोरखा 12 अप्रैल 2019 को सुबह 8 बजे हज़ारगंजी सब्ज़ी मंडी में हज़ारा बरदरी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद जो मंडी से सब्ज़ी वगैरह ख़रीदने गए थे कि गाड़ी पर खुदकुश हमला किया गया, जिसके नतीजे में हज़ारा बरदरी से ताल्लुक़ रखने वाले 10 बेगुनाह सब्ज़ी फरोश समेत 2 एफसी एहलकार और 21 अफराद शहीद किए गए। जुल्म का पेश आने वाला ये वाक़ा न सिर्फ बर्बरियत की इंतहा है बल्कि सूबे का अमन अमान तहबाला करने की गुनावनी साजिश भी है। और इसी तरह जो सानिहा और माड़ा में पेश आया जिसमें 14 अफराद शहीद किए गए, ये भी एक अलमनाक वाक़ा है। और आज का जो चमन में जो वाक़ा हुआ है, धमाका हुआ है, टारगेट किलिंग हुई है एक पोलियो वर्कर की, तो लिहाजा असम्बली की आज की कार्रवाई रोक कर इस अफसोसनाक, इन तमाम अफसोसनाक, अलमनाक और दिलखराश वाक़ात को ज़ेर बहस ला जाए। आज जिस हल्के से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ वहाँ 14 दिनों से सब्ज़ी नहीं आए हैं और ना ही वहाँ पर फ्रूट है। हमारे लोग अभी तक उस सानहे के आफ्टर शॉक से गुजर रहे हैं। तो इस वजह से ये मज़म्मती क़रारदाद लाई गई थी कि ये सानहा बलूचिस्तान और कोयटा शहर में जो अमन अमान की सूरत हाल बेहतरी की जानिब जा रही थी उसको बदमनी की जानिब ले जाने की एक साजिश है और एक कोशिश है। और साथ ही साथ हम समझते हैं कि जो सानहा हज़ारगंजी हुआ है वो हज़ारा नस्ल कुशी का एक तसलसल है। और आपने देखा कि हम गुज़श्ता 15 सालों से, यानी मैंने अपनी सियासी करियर का आधा हिस्सा और अपनी उम्र का आधा हिस्सा मुसलसल लाशें उठाते गुजारी है और मुसलसल एहतजाज में गुजारा है। यानी 1 साल 9 महीने हमें थोड़ा सा रिलीफ मिलना था कि हम अमन से, सकून से सांस ले, लेकिन एक बार फिर हमने देखा कि वो क़ुव्वतें और वो अनासिर जो हमारी माशी कत्लेआम, माशी नस्ल कुशी की दरपे थी, वो अनासिर जो हमारी समाजी इस लिहाज से कि हमें 2 खुले जेलों में महसूर कर दिया गया है और समाजी रिश्ते हमारे बिरादर अकवाम से, शहरियों से मुनक़त कर दिए हैं, तो लिहाजा ये हमारा समाजी कत्लेआम है। माशी कत्लेआम गुज़श्ता 15 साल से हो रहा है और इसका तसलसल सानहा हज़ारगंजी है कि हमें बाजारों से, मार्केटों से बेदखल कर दिया गया। माशी कत्लेआम सियासी तालीमी कत्लेआम का एक तसलसल है। आपने देखा कि गुज़श्ता 15 सालों से जिस तालीमी इदारे से मैंने पढ़ा है वो मेरा मादर इल्मी है, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज सरयाब रोड, जहाँ मैंने 4 साल गुजारे। आज एक भी हज़ारा स्टूडेंट आपको नज़र नहीं आएगा। मैंने 3 साल बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से, मेरे क्लास फेलोज़ यहाँ बैठे हुए नस्ला ज़ीरे और अहमद नवाज़, हमने साथ ही वहाँ पर स्टूडेंट पॉलिटिक्स की, लेकिन आज आपको एक भी हज़ारा स्टूडेंट वहाँ नज़र नहीं आएगा। तो हम समझते हैं कि एक साजिश के तहत, एक मनसूबाबंदी के तहत यहाँ के तालीमी दरवाजे हमारे ऊपर बंद कर दिए गए और आज ये जो सानहा हज़ारगंजी हुआ ये उसी का तसलसल है। एक बार फिर चाह रहे हैं कि इसी तरह हमें महसूर करें, हमें मुक़य्यद कर ले। हम चाहते हैं कि जो सूरत हाल अब बनने जा रही है, जो क़ुव्वतें, जो अनासिर से पहले हज़ारा नस्ल कुशी में मुलव्वस थे, अब जो है वो तिकरार नहीं होना चाहिए। क्योंकि अब सूरत हाल ये है कि यहाँ पर अगर हम खुशहाल बलूचिस्तान देखना चाहते हैं, अगर हम पुरअमन बलूचिस्तान देखना चाहते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर अमन हो। और दूसरी बात यह है कि गुज़श्ता 14 दिनों से हज़ारा टाउन और गिरदनवा में सब्ज़ी और फ्रूट नहीं है। 14 दिनों से कोई हमें वहाँ जाने नहीं दिया जा रहा। हमें कहता है कि आप इलाके में मंडी अपने लिए मार्केट बना लें। हम कहते हैं कि हमें हज़ारा कौम को आप तहफ़ुज़ न दे, आप कोयटा को पुरअमन माहौल दे दे, आप बलूचिस्तान को पुरअमन माहौल दे दे। हम कॉलेज जाना चाहते हैं, हम बाज़ार में आना चाहते हैं, हम यूनिवर्सिटी जाना चाहते हैं, हम पॉलिटेक्निक कॉलेज जाना चाहते हैं, हम खुशदार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी वहाँ पढ़ना चाहते हैं, तो हमें ऐसा माहौल फराहम किया जाए जहाँ हम आज़ादी से जा सके, आज़ादी से पढ़ सके और आज़ादी से घूम सके। ये जो हमारे गिरद हिसार बनाए जा रहे हैं ये हमारे रिश्ते, हमारे समाजी रिश्ते,
غیر مستحکم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمیں یہ کسی صورت قبول نہیں ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اگر یہ جب سے نیشنل ایکشن پلان بنا ہے اس پر تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے، تمام سیاسی جماعتوں نے ان کی تمام شکوں سے اتفاق کیا ہے، اگر ماضی میں اس پر من عمل ہوتا تو یہ صورتحال نہیں ہوتی۔ آپ نے دیکھا کہ ہمارے ہجرتوں کا یہاں سے سلسلہ ہوا، یہاں پر ہماری سوسائٹی میں سوشل سائیکولوجی مسئلہ بن گیا ہے، ہر دوسرا شخص جو ہے وہ نفسیاتی مریض بن چکا ہے ہماری سوسائٹی میں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری برادری، ہماری قوم اس مشکل سے نکل آئے، اور یہاں پر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایوان جو ہے ہماری مظلومیت کی آواز کا مقروض ہے۔ اس ایوان میں گزشتہ 15 سالوں سے ہماری آواز نہیں سنی گئی، ہماری آواز نہیں بولی گئی، اس وجہ سے ہم اپنی قوم کی آواز بن کر یہاں آئے ہیں، اور اپنے معزز ارکان سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ جو ظلم ہوا ہے، اس پر آپ بھی بولے، یہ ایوان بھی بولے، یہ مقدس ایوان بھی بولے، اور حکومت جو پچھلی حکومتیں تھی اب اس طرح کی حکومت ہمارے یہاں پر سی ایم صاحب نہیں ہے لیکن وزرا صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں توقع ہے، ہمیں امید ہے کہ ہماری یہ حکومت اپنی پیشرو حکومت کی طرح نہیں ہوگی، عملی اقدامات کیے جائیں گے، نیشنل ایکشن پلان پر اس کی روح کے مطابق عمل کیے جائیں گے۔ جو سیف سٹی کا پروجیکٹ ہے 10 سالوں سے التوا کا شکار ہے، اس پر فوری عمل درآمد ہوگا، اور جو سیکورٹی ایشوز ہے اس پر مؤثر اقدامات کیے جائیں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ ہزارہ قوم کو، آپ ہزارہ برادری کو اگر آپ تحفظ دیتے ہیں تو آپ اس کو ان جیلوں سے نکال دیں، آپ کوئٹہ کو پر امن ماحول دے دیں، آپ امن کی فضا یہاں پر لائے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر بسوں سے اتار کر ہماری خواتین کو مار دیا، لیکن ہم نے نرگس جیسی اور شاہدہ جیسی بیٹیاں اس قوم کو دی، اس پاکستان کو دی، جو پاکستان کی عزت بنی، جو پاکستان کی فخر بنی۔ ہمارے سبزی فروش یہاں پر مارے جا رہے ہیں، دہشت گردوں کے ہاتھوں وہ شہید ہو رہے ہیں، لیکن ان سبزی فروشوں کے بچے آج فورسز میں جا رہے ہیں، قوم اور ملک کا دفاع کرنے کے لیے وہاں جا رہے ہیں۔ تو آپ نے باکسر ابرار کو شہید کر دیا، آپ دہشت گردوں نے یہاں پر جتنے ابھی مارے، لیکن اس کے باوجود ہمارے حوصلے پستے ہوئے، اس کے بعد ہم نے مسلسل انٹرنیشنل باکسر دیے، انٹرنیشنل فٹ بالر دیے، ہماری کنٹریبیوشن بحیثیت قوم صرف پاکستان کو، اس خطے کو افتخارات ہی افتخارات دینا ہے۔ لہٰذا اس پر افتخار قوم کو آپ عزت دے دیں، ان کا تحفظ یہی یقینی بنائے۔ اس وجہ سے یہ قرارداد لائی گئی ہے، یہ مذمتی قرارداد لائی گئی ہے، یہ تحریک التوا یہاں پیش ہوئی ہے کہ اس پر ہم سارے بحث کر لیں کہ کیا صورت نکل سکتی ہے کہ ہم اپنے شہر کو، اپنے بلوچستان کو، اپنی ایک چھوٹی سی اقلیتی قوم کو ایک پرامن ماحول دے سکے، انہیں ہمیں بھی ہنسنے کا ماحول دے دے، ہم بھی پارک میں جا سکے، ہم بھی پکنک منا سکے، ہم بھی ہنس سکے۔ کیا بحثت انسانی ہے، ہمارا حق نہیں ہے؟ تو ہم یہ اپنا حق چاہتے ہیں، یہ ایک فطری حق ہے۔ تو اس حوالے سے مجھے توقع ہے اپنی حکومت سے، مجھے امید ہے اپنی حکومت سے کہ اس سے پہلے جو ناانصافی ہمارے ساتھ ہوئی ہے، اس دفعہ یہ ناانصافی ہمارے ساتھ نہیں ہوگی۔ بہت بہت شکریہ جناب اسپیکر جی، شکریہ۔